सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कि हज को जाने से पहले कुछ हज के लवाज़िमात और आदाब हैं। पहली चीज़ तो ये है कि हज को जाने से पहले कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारी ज़रूरत की है, शरीयत से उसका ताल्लुक़ बज़ाहिर नहीं है, उसका ताल्लुक़ हमारी अपनी ज़रूरत से है। जैसे मिसाल के तौर पर हज को जाने से पहले हज की तैयारियां करना। तो हज की तैयारियों में ये चीज़ें हैं कि हमारे पास इतने कपड़े हो कि हम वहाँ जा कर के उसको इस्तेमाल करें, यानी कम से कम 4-5 ड्रेस तो हमारे पास होने चाहिए। अब वो जो लोग हज कमेटी से जाते हैं तो शायद जो लोग अजीज़िया में भरते हैं तो शायद उन लोगों को लॉन्ड्री की सहूलत नहीं होती। तो ऐसी सूरत में वो हजरात कपड़े कुछ ज़्यादा ले लें ताकि उनको वहाँ पर कम से कम धुलने वगैरह के मामलात करने पड़ें। दूसरी चीज़ ये है कि जो लोग टूर से जाते हैं और जो लोग यानी कि फ़र्स्ट क्लास से जाते हैं तो उन लोगों को आमतौर पे लॉन्ड्री की सहूलत होती है और टूर वाले हर एक दिन नागा करके हमें कपड़े धुल करके देते हैं। तो टूर वालों के लिए इतना कोई ख़ास मसला नहीं है, क्योंकि उनको एक दिन गैप करके कपड़े वो जितने देंगे उतने उनको धुल करके मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ एक बात और आपसे अर्ज़ कर दूँ, हालांकि छोटी सी बात है और उसका ख्याल करना होता है, कोई ये शरई मसला नहीं है लेकिन ये तजुर्बे की बात है। हम वहाँ पर लॉन्ड्री में जो कपड़े देते हैं तो आमतौर पे बनियान और जो नीचे के कपड़े देते हैं तो वो वहाँ के लॉन्ड्री वाले उसको फेंक देते हैं। तो हम कपड़े देते हैं तो वो बड़े कपड़े आते हैं, छोटे कपड़े उसके साथ आते ही नहीं हैं, क्योंकि वो लोग उसको शुमार नहीं करते बल्कि उसको वो फेंक देते हैं। तो इसलिए अगर आप लॉन्ड्री में कपड़े दें तो या तो पहले उससे बात कर लें जो लेकर जा रहा है कि ये कपड़े भी तू वापस लाएगा धुल के और उसको एंट्री करा लें तो ठीक है, और अगर आपने नहीं करवाई तो वो आपके कपड़े ही वो नीचे के फेंक देते हैं। तो इसलिए बड़े कपड़े दें, छोटे कपड़े आप अपने हाथ से अपने रूम में उसको धुल लें। ये चीज़ है। ये एक ऐसी छोटी सी बात थी जो मेरे जहन में थी, मैंने आपको अर्ज़ कर दिया। ये आमतौर पे किताबों में ये बातें नहीं लिखी हुई होती है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप कमेटी से जा रहे हैं तो आप कमेटी वालों से ये मालूम कर लें कि खाने वगैरह का क्या सिस्टम होगा। और आम तौर पर जो है वो जो लोग अजीज़िया में भरते हैं उनको खाना नहीं दिया जाता। हज के अय्याम के अलावा जो वो मुकीम होते हैं उनको खाना, तो उनको यहाँ से चीज़ें ले जानी पड़ती है। तब यहाँ से हम लोग जो है वो आटा वगैरह वो सब चीज़ें ले करके जाते हैं। लोगों का ज़ौक़ है खाने पकाने की चीज़ें, लेकिन अब जो है वो बहुत आसानी हो गई है। आसानी ये हो गई है कि पैक बन ऐसी चीज़ें मिलती है कि सिर्फ गर्म पानी में आप उसको डाल दें और उसको जो है वो जोश दे दें तो आपका खाना तैयार हो जाता है। तो बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बल्कि एक और चीज़ भी और आसान ये है मशवरतन आपके लिए, अगर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपके साथ कोई खाना पकाने वाले लोग ना हो तो आदमी परेशान हो जाता है, दुश्वारी में आ जाता है कि क्या करें। तो उसके लिए एक आसानी और भी हो सकती है कि आप हज कमेटी से जा रहे हैं और किसी पहचान के टूर से अगर आप ज्वाइन हो जाएं तो आपको ये सहूलत मिल सकती है कि आप जो है वो 10 रियाल में 20 रियाल में जो भी आप उससे तय करेंगे टूर वाले से, तो वो रोज़ाना आपको खाना लाकर पहुंचा सकता है या आप वहां जाकर खाना ला सकते हैं। तो इस तरीके से आप खाने पकाने की सौबत से भी बच सकते हैं सस्ते के अंदर। वो आपका अपना मामला है, आप उसको जैसा पसंद करें। मालेगांव में आमतौर पर मोहब्बतों का माहौल है तो हमारे लिए एक आसानी ये होती है कि अक्सर अभी हज कमेटी वाले ये करते हैं कि एक इलाके वालों को एक साथ वो लेके जाते हैं। यानी अक्सर तारीख जब आती है तो मालेगांव वालों की एक साथ आती है, नासिक वालों की एक साथ आती है, अक्सर व बेशतर ऐसा होता है। तो 4-4, 5-5 का ग्रुप बन जाता है। तो उसमें ऐसा भी होता है कि ख़वातीन मिल करके खाना पकाना सब बांट लेती है, तो उसमें भी आसानी हो जाती है। इतना दुश्वारी का कोई मैटर वहाँ नहीं होता है जो आमतौर पर पुराने हाजी लोग आकर के हमें डराते हैं। तो पुराने हाजी लोग हैं, मुझे माफ़ करें, मैं उनकी बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ है कि पुराने हाजी लोग मालेगांव की ज़बान में खूब लंबी लंबी छोड़ करके नए लोग को डरा देते हैं। तो वो डर जाते हैं लोग, तो परेशान हो जाते हैं कि क्या होगा क्या होगा। कुछ नहीं होगा। हम जहाँ जा रहे हैं अल्लाह के घर जा रहे हैं, हम जहाँ जा रहे हैं अल्लाह के घर जा रहे हैं और अल्लाह के मेहमान बन के जा रहे हैं। अब आप मुझे बताएं, जो जितना इंसान जितना इज़्ज़तदार होता है वो उतना अपने मेहमान का उतना ख्याल करता है।
تو اللہ سے بڑا کون عزت والا ہو سکتا ہے؟ تو وہ بھی اپنے مہمانوں کا بڑا اکرام کرتا ہے، بڑی عزت دیتا ہے، اور وہاں جا کر کے ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہے۔ اگر بندہ یہاں سے کچھ سیکھ لے تو سب آسان ہے، نہیں سیکھے تو ظاہر سی بات ہے بغیر سیکھے تو پھر الف با بھی مشکل لگتا ہے نا، ABCD بھی مشکل لگتی ہے اگر نہیں سیکھے تو، اور سیکھ لے تو بڑی سے بڑی چیز آسان ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، تو آپ جو ہے وہ سامان لے جانا چاہیں حج کمیٹی سے تعلق رکھتے تو لے جائیں، اور ورنہ وہاں پر یہ سہولت آپ کو، لیکن آپ ایک کام یہ کریں گے کہ یہیں سے آپ طے کر کے جائیں گے کہ اگر آپ کو ٹور میں کسی ٹور کو جوائن کر کے کھانا وغیرہ کھانا ہے تو، یا پھر آپ کو پکانے کے لیے لے جانا ہے تو پکانے کی چیزیں بھی آپ لے کر جا سکتے ہیں۔ آپ پکانے کی چیزیں جو لے کر جائیں اس میں کوشش یہ کریں کہ جو چیز ہے نا اس کو انگلش میں کچھ لکھ کر کے اس پہ لگا دیں۔ تو اکثر ایسا نہیں ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، سعودیوں کے موڈ پر ہوتی ہے یہ بات، بڑے اکھڑ دماغ کے لوگ ہیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ چاہیں گے تو ایسے ہی چھوڑ دیں گے، اور کبھی کبھی جو ہے وہ موڈ آف رہے گا تو وہ آپ سے چیزیں کھلواتے بھی ہیں۔ اس میں کیا ہے کھول کے بتاؤ، اب وہ اس میں آپ آٹا ہے، وہ بولیں گے یہ کیا ہے، حلازہ کیا ہے یہ، اب آپ کو عربی نہیں آتی، اس کو جو ہے وہ اردو نہیں آتی، تو وہ پریشان کرتے ہیں، کچھ چیزیں جمع بھی کر لیتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو چپکا دیں کہ اس میں یہ چیز ہے، انگلش میں لکھ کے لگا دیں تو وہ آپ کے لیے پوچھیں گا بھی نہیں، وہ آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ کپڑے ہونے چاہیے آپ کے پاس، آپ کو جو مرض ہے اس مرض کی دوائیاں آپ کے پاس ہونی چاہیے اور زیادہ ہونی چاہیے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ دوائیاں ہماری ختم ہو جاتی ہے یا ہم نہیں لے جا پاتے ہیں تو ہم وہاں سے دوائیاں خریدتے ہیں، تو اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں ہمارے لیے مشکل۔ ایک مشکل یہ ہوتی ہے کہ وہاں کی دوائیاں مہنگی ہوتی ہیں، بلکہ اگر ہمارا یہاں سر درد ہو تو ہم 50 پیسے میں سر درد کی کوئی گولی یہاں لے کے کھا لیتے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں میڈیکل والے ایک گولی بھی ہمیں دیتے ہیں، ٹیبلٹ ایک بھی دیتے ہیں، لیکن وہاں آپ کو ایک گولی نہیں ملتی۔ اگر آپ کو ضرورت ایک گولی کی ہے تو آپ کو پورا پتا خریدنا ہوتا ہے، اور پورا پتا خریدنے میں پھر ہمیں تھوڑی سی وہ ہوتی ہے، دشواری ہوتی ہے، کیونکہ وہاں کی ریال یہاں کی پیسے سے کہیں مہنگی ہوتی ہے۔ بلکہ وہاں پر اگر آپ برش بھی خریدنے کے لیے جائیں تو برش آپ کو 11 ریال 15 ریال 20 ریال سے کم نہیں ملے گا۔ اب آپ سوچئے یہاں جو اچھے سے اچھی کوالٹی کا برش ہم 50 روپے میں خرید لیتے ہیں، اب 11 ریال کتنا ہو رہا ہے، تو 18 روپے کے حساب سے بھی اگر آپ پکڑ لیں تو کتنا ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے آدمی کو، اور ظاہر سی بات ہے کتنا بھی مالدار آدمی حج کے لیے جائے تو وہ ایک محدود رقم لے کر جاتا ہے، تو وہاں اس کو سنبھل کے خرچ کرنا ہوتا ہے نا، کہ تاکہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ آپ بہت اپنی پوری دولت تو اٹھا کر کے کوئی لے کر نہیں جا سکتا نا، ایک لمٹ میں پیسہ لے جانا ہوتا ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ چیزیں آپ یہیں سے لے جائیں، وہاں آپ کو بہت مہنگا پڑتا ہے کوئی چیز وہاں خریدنا، تو اور کچھ زیادہ لے جائیں۔ آپ کو جتنی ضرورت ہے اس سے آپ زیادہ چیزیں لے کر کے جائیں۔ اس کی وجہ یہ کہ یہ سنت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یمن کے جو حاجی ہوتے تھے، یمنی حاجی، تو وہ کہتے تھے کہ ہم اللہ کی راہ میں نکل رہے ہیں تو ہم اللہ کے توکل پہ نکل رہے ہیں اور کچھ نہیں لے کر جا رہے ہیں۔ پھر وہ کیا کرتے تھے، جب وہاں پہنچتے تھے تو اس سے مانگ اس سے مانگ اس سے مانگ، تو اللہ نے منع فرمایا کہ یہ عادت اچھی نہیں ہے کہ اللہ کے توکل پہ نکلو اور کچھ نہ لے کر نکلو، بلکہ بہتر یہ ہے کہ جتنی ضرورت ہے اس سے زیادہ لے کر کے نکلو، اور خود بھی اپنا استعمال کرو اور دوسروں کو بھی استعمال کے لیے دو، کیونکہ یہ مقبول حج کی علامت ہے۔ سفر حج میں لوگوں کی مدد کرنا، دواؤں سے، کھانے سے، پینے سے، پیسے سے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں یہ حج کی مقبولیت کی علامت ہے۔ تو کوشش یہ کریں کہ آپ اتنی اور ایسی چیزیں لے کر کے جائیں کہ وہاں آپ کو کسی سے مانگنا نہ پڑے، بلکہ آپ لوگوں کو خود دیں اور لوگوں کی آپ مدد کریں۔ تو ضرورت سے زیادہ دوا لے لیں، ضرورت سے زیادہ جو ہے وہ کھانے پینے کی چیزیں لے لیں، جیسے عام طور پہ بسکٹ ہے، ٹوس ہے، کھاری ہے، چوڑا ہے، یہ سب چیزیں آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ اب یہ کیوں ہونے چاہیے وہ آگے میں آپ کو بتاؤں گا، یہ آپ کو کہاں کام آئے گا۔ اور جب آپ جو چیزیں کچھ لیں گے کھانے پینے کی کہ آپ اس کو فوراً کھا سکتے ہیں، تو چوڑا ہے، بسکٹ ہے، یا جو بھی اور چیزیں آپ ڈائریکٹ کھا سکتے ہیں، اس کو آپ اپنے ہینڈ بیگ میں رکھیں، کچھ آپ اس کو اپنے ہاتھ کے بیگ میں رکھیں۔ آپ کے بیگ عام طور پہ 3 ہونے چاہیے، کم سے کم آپ کے پاس 3 بیگ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا سامان کم سے کم ہے تب بھی ایک لگیج میں جانے والا بیگ، ایک ہاتھ میں رہنے والا بیگ، اور ایک چھوٹا سا بیگ جو آپ کے گلے میں لٹکا رہے۔ ہاتھ جو لگیج میں جائے گا جو بیگ، تو اس کے اندر لکوڈ وغیرہ کا جو سامان ہوتا ہے نا، یعنی کہ پتلی چیزیں ہوتی ہے، تو وہ ساری چیزیں آپ کو لگیج میں ڈالنی ہوگی، کیونکہ اگر آپ ہینڈ بیگ میں یا گلے کے بیگ میں آپ لکوڈ لے جانا چاہیں تو وہ ہندوستان میں ہی جو ہے
जब चेकिंग करते हैं तो वो निकाल के रख लेते हैं, वो आपको ले जाने नहीं देंगे, आप घर वालों को भी नहीं दे सकते, क्योंकि अंदर जाने के बाद यानी बोर्डिंग लेने के बाद जब आप अंदर फ्लाइट में बैठने के लिए जाते हैं तो बीच में चेकिंग होती है, घर वाले भी जा चुके हैं और अब आप प्लेन में भी नहीं ले जा सकते, तो वो आपका सारा सामान वहीं रोक लेते हैं लिक्विड। जैसे मिसाल के तौर पर आपके पास सर में लगाने का तेल है, डब्बा है, अब आपको वहाँ तो सर में लगाने के लिए तेल चाहिए, तब आपने उसको हैंड बैग में रख लिया, हाथ के बैग में, अब उसको वो हाथ में नहीं ले जाने देगा आपको, तो वो क्या करेगा, वो उसको वहीं निकाल करके रख लेगा। इसलिए ऐसी जो चीज़ें हैं, तेल है, लिक्विड है, जो सामान है, उसको लगेज में आपको डालना होगा। एक बात, कपड़े वगैरह भी सबको आप लगेज में रखना होगा। फिर एहराम जो है, एक कम से कम एहराम अगर आप पहले मक्का शरीफ जा रहे हैं तो वो आपको हैंड बैग में रखना होगा। इसी तरीके से आपको पासपोर्ट, टिकट, ये सब चीज़ें जो है वो अपने गले पर जो आप बैग लटकाएंगे उसमें आपको रखना होगा। और जो आपका हैंड बैग हो उसमें आप अपने पासपोर्ट के साथ अपने बैग के अंदर एक कागज़ पर अपना नाम, अपने घर का मुकम्मल एड्रेस और अपना फ़ोन नंबर, ये सब चीज़ें आप उसमें डाल करके रखें। अल्लाह ना करे कभी ऐसा हुआ कि वो खो गया, तो आमतौर पर ऐसा ही होता है कि फ़ोन लगा करके वो आपको इंडिया का नंबर हो और वहाँ का नंबर हो, वो चीज़ें होनी चाहिए, तो उससे आपको कोई चीज़ गुम जाए अल्लाह ना करे तो मिलने में आसानी हो जाती है। अब आप जो है वो अपनी ज़रूरत के मुताबिक सामान लेकर एक और चीज़ कि वहाँ पर जो सामान लगता है उनमें सर्दी और गर्मी दोनों कपड़े साथ में रखने चाहिए, क्योंकि हज के मौके पर घंटों में भी मौसम बदल जाता है। हमारे यहाँ कैसा माहौल है कि गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, आमतौर पर ऐसा बहुत कम होता है हमारे यहाँ कि सर्दी में भी बारिश हो जाती है, या आमतौर पर हमारे यहाँ ऐसा कम होता है कि मई में भी ठंडी लगने लगती है, ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन वहाँ ऐसा आमतौर पे देखा गया है कि गर्मी, शदीद गर्मी है, और अक्सर हज के अय्याम में एक दो दिन पहले बारिश हो गई तो इतनी ठंडी पड़ने लगी कि हाथ पैर लोगों के फटने लगते हैं। अब होता ही है कि यहाँ तो मालूम करके गए थे कि वहाँ गर्मी का मौसम है, अब अचानक एक दिन पहले, दो दिन पहले बारिश हो गई, इतनी सर्दी हुई, तो अब शॉल भी नहीं है तो क्या करें, स्वेटर भी नहीं है तो क्या करें, तो आमतौर पर फिर वहाँ ख़रीदना पड़ता है, फिर आदमी परेशान होता है। तो एहतियातन कुछ कपड़े सर्दी के, गर्मी के आप अपने पास रखें, ये आपको काम आएगा। या ऐसा भी होता है कि मक्के में खूब शिद्दत की गर्मी थी, इतनी गर्मी थी कि आपने पतले कपड़े पहने, मदीने मुनव्वरा गए तो अचानक इतनी सर्दी कि वहाँ आपको स्वेटर पहनना पड़ेगा, ऐसा भी होता है। मक्के में गर्मी है, मदीने मुनव्वरा में खूब सर्दी है। ये चीज़ें आमतौर पे जो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग देखते हैं, इस चीज़ को महसूस करते हैं। तो इसलिए गर्मी सर्दी के कपड़े आपके पास होने चाहिए। एहराम कम से कम आप 2 लेकर ज़रूर जाएँ, 2 एहराम आपके पास होने चाहिए कि अगर किसी हादसे की वजह से वो ख़राब हो जाए या उस पर नापाक छींटे पड़ जाए तो आप एहराम को तब्दील कर सकें। एहराम जो मर्दों के लिए होता है वो बग़ैर सिली हुई 2 चादरें होती है, उसको आमतौर पे एहराम कहते हैं, वरना हकीकत में एहराम जो है वो नीयत का नाम है। एहराम को एहराम इसलिए कहते हैं कि हम जब एहराम की नीयत करते हैं तो कुछ चीज़ें जो हलाल होती हैं हम पर, हमेशा वो एहराम की हालत में हम पे कुछ चीज़ें हराम हो जाती है, इसलिए उसको एहराम कहते हैं। लेकिन आम तौर पे उर्फ़ में वो कपड़ों को एहराम कहा जाता है, लेकिन हकीकत में एहराम नीयत का नाम है। अभी आगे आप उसको सुनेंगे। फिर उसके बाद घर से निकलने से पहले आप अपने रिश्तेदारों से, आप अपने पड़ोसियों से, अपने अहबाब से खुद जाकर मिल कर अपने हुकूक माफ़ कराएं, खुद जाकर मिले बोला चला माफ़ कराएं कि ये सुन्नत है कि अल्लाह ना करे अगर आपने लोगों से माफ़ी तलाफ़ी रिश्तेदारों से नहीं की और आप पर किसी का हक़ बाकी रह गया तो वो आपके हज की राह में रुकावट का सबब बन सकता है। इसलिए हाजी को चाहिए कि वो शर्माए बग़ैर खुद से लोगों के पास जाए और अपने बेगाने सब से, अगर किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी भी हो, कोई इख्तिलाफ भी हो, तो खुद जाके माफ़ी मांग लें। यही इस्लाम का अजीम कानून है कि ऐसे मौके अल्लाह अता करता है कि इस मौके पे जाने वाले का कद छोटा नहीं होता बल्कि उसका कद बढ़ जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, माफ़ी मांगने से इंसान जलील नहीं होता बल्कि इंसान की इज़्ज़त बढ़ जाती है। तो ये सुन्नतों में से एक सुन्नत है, मिले मिलाएं। और उसके बाद फिर जब जाने का वक्त आ जाए तो अपने शहर ही के अंदर, चूँकि आप बम्बई जाएंगे और डायरेक्ट एयरपोर्ट जाएंगे, या बम्बई जाकर अगर आप हज हाउस में क़याम भी करें या लॉज में भी क़याम करें तो इतनी सहूलतें वहाँ नहीं होती, इसलिए आप अपने घर से ही एहराम की तैयारी कर लें।
بلکہ اگر آپ اپنے گھر پر مالیگاؤں میں ہی اگر احرام کی نیت سے غسل کر لیں تو یہ بھی جائز ہے، چلے گا، بہتر ہے۔ یعنی اگر وہاں ڈائریکٹ ایئرپورٹ جائیں گے اور آپ وہاں احرام باندھیں گے تو عام طور پر ایئرپورٹ پر غسل خانے کا اہتمام ایئرپورٹ کے اندر نہیں ہوتا، اور ہم لوگ اپنی سہولت سے جاتے ہیں 4 گھنٹہ 6 گھنٹہ پہلے، تو یہاں بھی احرام کی نیت سے غسل کیا جا سکتا ہے، یہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جب احرام کی نیت سے غسل کریں گے تو اس کی کچھ سنتیں ہیں، اس کی یہ ہے، مرد اور عورت دونوں کے لیے سنت یہ ہے کہ جسم پر جو غیر ضروری بال ہیں جن کا نکالنا سنت ہے تو وہ بالوں کو جدا کر دیں اور خوب مل کر کے اہتمام کے ساتھ غسل کریں، اور اس کے بعد پھر آپ اپنے معمول کے کپڑے پہن لیں۔ اب گھر سے نکلنا ہو تو سنت یہ ہے کہ 4 رکعت نماز نفل آپ اپنے گھر کے اندر سفر کی نیت سے پڑھیں، اور ان 4 رکعتوں کے اندر چاروں قل پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون، دوسری میں قل هو اللہ، تیسری میں قل اعوذ برب الفلق، اور چوتھی میں قل اعوذ برب الناس۔ یہ 4 رکعت پڑھیں۔ اس کی فضیلت میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر کوئی بندہ سفر پر نکلتے وقت، یہ صرف سفر حج کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر سفر کے لیے سنت ہے، یعنی کہ نفل کے حکم میں حضور کی عادت کریمہ تھی کہ حضور علیہ السلام سفر پر جاتے وقت 4 رکعتیں پڑھتے تھے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ جو سفر پر جاتے وقت اگر ان 4 رکعتوں کو اس ترتیب سے پڑھے گا تو جب تک وہ لوٹ کر نہیں آ جاتا یہ 4 رکعتیں اس کی اولاد کی، اس کی مال کی، اس کے گھر کی اور اس کی جان کی حفاظت کرتی رہے گی۔ تو یہ بہت یعنی کہ فضیلت والی ہے، تو 4 رکعت پڑھ لیں۔ 4 رکعت نہیں پڑھ سکتے تو 2 رکعت پڑھ لیں۔ عام طور پہ مالیگاؤں میں ایک عرف ہے کہ لوگ مسجد میں جا کر نماز پڑھتے ہیں، حالانکہ سفر کی نماز گھر میں پڑھنا یہ سنت ہے۔ اب گھر میں پڑھ کر ایک اور بات، شہر مالیگاؤں میں شاید یہ مسئلہ کسی نے غلط عام کر دیا ہے کہ اگر ہم نماز پڑھ کے ایک مرتبہ گھر سے باہر نکل گئے، دعا کر لی، تب واپس گھر کے اندر کسی ضرورت کے تحت نہیں جا سکتے، یہ غلط مسئلہ ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، اگر آپ نے دعا کر لی ہے، نماز پڑھ لی ہے، گھر سے باہر نکل گئے ہیں، اگر کسی ضرورت کے تحت گھر کے اندر جانا پڑے تو آپ بالکل جا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایک مسئلہ لوگوں نے غلط بیان کیا۔ کچھ سارے ایسے مسائل ہیں کہ جو عوام نے اپنی مرضی سے گڑھ لیا ہے اور اس کو اتنی شدت سے رائج کر دیا ہے کہ لوگ اس میں ڈرتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، پرابلم میں آتے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اپنی جتنی ضرورت کی چیزیں ہیں وہ 2-3 دن پہلے آپ بھر کر کے رکھ لیں، کیونکہ جاتے وقت یہ چیز کہاں ہے وہ چیز کہاں ہے، آدمی اکثر جو ہے وہ ایک حج کا شوق ہوتا ہے نا، ایک حج کا ذوق ہوتا ہے، اس کا ایک خمار ہوتا ہے، تو آدمی عجلت میں بہت ساری چیزوں کو بھول جاتا ہے، تو پہلے اسے تیاری کر کے رکھ لیں۔ مردوں کے لیے اب آئیے ہم اپنے گھر سے نکلیں اور دعا کریں سب کے لیے، پوری امت کے لیے، کیونکہ اب آپ گھر سے جیسے ہی نکلے تو آپ کا سفر حج شروع ہو گیا، اور ہر قدم پر آپ کی نیکی لکھی جا رہی ہے، ہر قدم پہ حج کی نیکی لکھی جا رہی ہے۔ آپ گاڑی میں بیٹھے سفر کی دعا پڑھیں، اور سفر کی ایک سنت آپ کو یہ بھی بتا دوں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو یعنی کہ سواری پہ بیٹھتے ہوئے بسم اللہ پڑھ لے تو جتنے قدم اس کی سواری چلے گی ہر قدم پر نیکی لکھی جائے گی۔ تو یہ بھی برکت کی بات ہے، بسم اللہ شریف پڑھیں، درود شریف پڑھیں، سفر کی دعا پڑھیں، اور ہو سکے تو ایک سنت اور ادا کریں، اذا جاء نصر اللہ، یہ جو ہے وہ سورہ مبارکہ، اس سے پہلے قل یا ایھا الکافرون، پھر اس کے بعد اذا جاء، پھر اس کے بعد تبت یدا چھوڑ کر قل هو اللہ، پھر فلق ناس، اور پھر اس کے بعد پھر بسم اللہ، یعنی یہ صورتیں اگر آپ پڑھتے ہیں 5 صورتیں تو اس کی بڑی فضیلت ہے۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس سفر میں آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، آنے والی مصیبتیں آنے سے پہلے ٹل جائے گی، اس کی بڑی برکت ہے، اور خیر کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو، اگر اللہ نے زندگی لکھی ہے تو خیر کے ساتھ آپ کو واپسی نصیب ہوگی۔ تو یہ صورتیں بھی پڑھ لیں۔ ایک اور بات، میں نے آپ کو یہ بات بتائی کہ جو 4 رکعت آپ کو گھر میں پڑھنا ہے سفر کی نیت سے، چاروں قل پڑھنا ہے، قل یا ایھا الکافرون، قل هو اللہ، قل اعوذ بالفلق، قل اعوذ بالناس۔ کچھ لوگ قل یا ایھا الکافرون پڑھ نہیں پاتے، تھوڑا سا اس پہ بار بار لا اعبد ما تعبدون آیا ہے نا، تو اس میں لوگ جو ہے وہ جنبل ہو جاتے ہیں، عوام اس کو پڑھنے میں دشواری محسوس کرتی ہے۔ تو ایسی صورت میں کوئی لازمی نہیں ہے، فرض واجب نہیں ہے کہ یہ چاروں ہی پڑھیں۔ اگر آپ کوئی صورت پڑھنے میں آپ کو دشواری ہوتی ہے تو جو آپ صورت پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ لیں، اور 4 رکعت اس طریقے سے مکمل پڑھیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں بھی آپ کو نصیب ہوگی۔ کوشش کریں کہ آپ کا جو فلائٹ ہے اس فلائٹ سے آپ پہلے پہنچیں،
कम से कम आप 4 घंटा पहले एयरपोर्ट पर पहुँचें, कम से कम। क्यों? इसलिए कि एक तो मौसम का कोई भरोसा नहीं, फिर उसके बाद मुंबई का हमारा जो मुंबई जाना होता है, रास्ते का रोड का काम चालू है, कभी भी ट्रैफिक जाम हो जाती है। तो आप बिल्कुल टकोटक टाइम लेकर के नहीं निकलें, बल्कि ज़्यादा टाइम लेकर निकलें। वक्त से पहले पहुंच जाना कोई ऐप की बात नहीं है, लेकिन आप ज़्यादा टाइम लेकर यहाँ से निकलें। और फिर आप एयरपोर्ट अगर पहुँचना है, डायरेक्ट आपको एयरपोर्ट आप पहुँचेंगे। पहुँचने के बाद आप अपना पासपोर्ट और जो टिकट है वो निकाल लें, और निकालने के बाद आप अंदर दाखिल हो जाएं। इंटरनेशनल पर आमतौर पे अंदर दाखिल हो जाएं। आप कोशिश ये करें कि जो लोग हज को जा रहे हैं, हो सके तो अपने हम ख्याल लोगों का 8-10 लोगों का यहीं से ग्रुप बना लें। यहीं से, यहाँ नहीं बन पाता है तो वहाँ मालेगांव वाले मिलते हैं एक दूसरे से, तो एक ग्रुप बन जाता है। ग्रुप बनने में क्या होता है, बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाती हैं। ग्रुप के साथ हज करने में, उम्रा करने में बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाती है। और हम ख्याल लोगों का अगर ग्रुप मिल जाए तो फिर ऐसा लगता ही नहीं कि हम सफ़र में, बल्कि इंसान भरपूर जो है वो सफ़र हज में इंजॉय कर सकता है, और उसके लिए बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाती है। तो ग्रुप बना ले हम ख्याल लोगों का। अंदर दाखिल हुए, अंदर दाखिल होने के बाद आप पहले ये काम करें कि काउंटर पर जाएँ। आमतौर पर जो हज कमेटी के लोग होते हैं उनको एयर इंडिया से जाना होता है, एयर इंडिया से जाना होता है, इंडियन एयरलाइन से। तो वहाँ पर काउंटर होते हैं, वहाँ आप जाए, वो लोग हिंदी बोलते हैं, उर्दू बोलते हैं, अपने लिए कोई मुश्किल नहीं होता है, आसान होता है। आप टिकट बताएं, अपना पासपोर्ट दें, आपको वो बोर्डिंग दे देते हैं, और आपका सामान वो ले लेते हैं। सामान ले लिया, बोर्डिंग दे दिया, एक मरहला आपका आसान हो गया। जो लोग हज कमेटी से नहीं जाते, टूर वगैरह से जाते हैं, मुख्तलिफ एयरलाइंस होती है, ज़्यादातर उनकी सऊदी एयरलाइन होती है, या एयर इंडिया होती है, या और कोई होती है, तो वो आपको पहले से बता देते हैं। लेकिन ज़्यादातर हज कमेटी के अलावा जो टूर होते हैं वो सऊदी एयरलाइन से ले जाते हैं या हज कमेटी से ले जाते हैं, और दूसरी एयरलाइन बहुत कम होती है। तो वहाँ सऊदी एयरलाइन पे भी काउंटर पे आप जाएंगे तो वो वहाँ के लोग भी इंडिया में उर्दू बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, और इस तरीके से आपने पासपोर्ट बताया, टिकट बताई, आपको बोर्डिंग मिल गई। बोर्डिंग कभी कभी वो ऐसा करते हैं कि रिटर्न की भी देते हैं बोर्डिंग, आपको वापसी की भी बोर्डिंग आपको दे देते हैं। तो आप उसको अपने पास संभाल के रखें। आमतौर पे ये वही बोर्डिंग पर आप वापस भी आ सकते हैं, लेकिन अगर वो आपके पास ना रहे और आपके पास जो टिकट है, टिकट रिटर्न का होता है, तो वो टिकट फिर आप बताएंगे तो दोबारा भी आपको बोर्डिंग मिल सकती है। लेकिन वो आमतौर पे रिटर्न की देते हैं, और अगर रिटर्न की ना भी दे तो परेशान होने की कोई ज़रूरत आपको नहीं है। अब आप बोर्डिंग लेकर के अपने हाथ में हैंड बैग लेकर के अब अंदर जब चलेंगे, तब आपको एक मरहला और होगा कि अब आपको वहाँ पर चेकिंग करानी होगी, यानी कि मशीन वगैरह लगी होती है, सामान आपको डालना होता है, फिर अंदर जाना होता है, फिर इमिग्रेशन होता है। तो इमिग्रेशन पर फिर आपको वहाँ खड़े रहना है, और फिर वो पासपोर्ट आप देंगे। हाजियों के साथ हिंदुस्तान के एयरपोर्ट पर भी बहुत सहूलत होती है। यहाँ के गैर मुस्लिम लोग भी हज को जाने वाले की बड़ी इज्जत करते हैं, और वो उनके लिए बहुत सारी सहूलतें फराहम करते हैं, आसानियाँ होती है। कोई दुश्वारी इंडिया एयरपोर्ट पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ नहीं होती। आप पासपोर्ट देंगे, बोर्डिंग बताएंगे, वो सिक्का लगा देंगे, आप अंदर जाएंगे। अब आपका मरहला मुकम्मल हो गया, ख़त्म। अब आपको सिर्फ फ़्लाइट में बैठना है, यही मरहला है। उस पर गेट वगैरह लिखा होता है, और कितने नंबर गेट पर हमको जाना है, तो आमतौर पे वो गेट वगैरह उस पर लिखा होता है, हम देख लें, आसानी के साथ लिखे होते हैं, और उसके मुताबिक गेट पे चले जाएं। पढ़ना नहीं आता, कुछ लोग मौजूद होते हैं रहनुमाई के लिए, वो कोई मसला नहीं होता है, या अगर कोई ना हो तो आप भी पूछ लें तो भी आपका मसला आसान हो जाएगा। अब आपको बैठना फ़्लाइट में है। अगर आप डायरेक्ट मक्का शरीफ जा रहे हैं, अब मक्का शरीफ जा रहे हैं, अभी हज में 1 महीना बाकी है, 15 दिन बाकी है, 20 दिन बाकी है, 10 दिन बाकी है, 8 दिन बाकी है, और आप जा रहे हैं, तो आपको हज जो करना है वो हज तमत्तो करना है। हज तमत्तो, हज की 3 किस्म है। एक हज क़िरान है। आम तौर पर हिंदुस्तान वाले हज क़िरान नहीं करते, क्योंकि हज क़िरान जिसको कहते हैं, माफ़ कीजिएगा, एक है हज इफ़राद। हज इफ़राद हिंदुस्तान वाले आमतौर पे हज इफ़राद नहीं करते, क्योंकि जो हज इफ़राद होता है उसमें जो एहराम बांधते हैं वो सिर्फ हज की नियत से एहराम बांधते हैं, सिर्फ हज की नियत से, और जब तक हज नहीं हो जाता एहराम बंधा रहता है। इसको कहते हैं हज इफ़राद। इंडिया वाले हज इफ़राद आमतौर पर नहीं करते। हम जो हज करते हैं वो 2 तरह का हज करते हैं, एक हज क़िरान करते हैं या हज तमत्तो करते हैं। हज क़िरान में एक मुश्किल ये आती है कि जब हम अपने वतन से हज का एहराम बांधते हैं तो हज और उम्रा दोनों की नियत एक साथ करते हैं, वहाँ जा कर के उम्रा अदा करते हैं, और उम्रा अदा करने के बाद हम एहराम से बाहर नहीं आते। क्यों नहीं आते? इसलिए कि हमने क़िरान किया है, यानी हमने हज और उम्रा का एहराम एक नियत के साथ बांधा है।
تو ہم نے اس وقت تک اب حج احرام سے باہر نہیں آنا ہے جب تک کہ حج کے ارکان مکمل نہ ہو جائیں. اس لیے اب آپ کو 10 دن باقی ہے, 15 دن باقی ہے, تو بھی آپ کو اتنے دن احرام کے اندر رہنا پڑے گا اگر آپ نے قران کی نیت کی ہے تو. اگر 1-2 دن حج کو بچے ہیں اور آپ جا رہے ہیں تب تو آپ کو قران کرنا افضل ہے, بہتر ہے, آپ قران کر لیں. لیکن 8 دن 10 دن بچے ہوئے ہیں تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ قران نہ کریں, کیونکہ آپ تمتع کریں. اتنے دن تک احرام میں رہنا پہلی بات تو مشکل ہوتا ہے, کیونکہ ہمارا معمول نہیں ہے, تو بار بار وہ چادریں اترتی ہے, پھر تھوڑے سے پرابلم آتے ہیں, تو ایسی صورت پہ پھر اس کی کچھ پابندیاں بھی ہوتی ہے, مشکلات بھی ہوتی ہے, تو ہم اس کو نبھا نہیں پاتے ہیں, تو دم بھی لگ سکتا ہے. اس لیے اگر 8-10 دن 15 دن باقی ہے تو تمتع کریں. اب حج تمتع کا طریقہ کیا ہے اس کو سماعت کر لیں. کچھ مشکل نہیں, آسان ہے کہ ہم اپنے وطن سے عمرہ کا احرام باندھ کر جاتے ہیں, وہاں عمرہ کر کے ہم حلق کرا کے احرام سے باہر آ جاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد حج کے دنوں میں حج کا احرام باندھتے ہیں. یعنی ہمیں 2 احرام باندھنا پڑتا ہے, وطن سے عمرہ کا احرام اور وہاں جانے کے بعد حج کا احرام. اس کو حج تمتع کہتے ہیں. یہ آسان ہے, وہاں گئے عمرہ کیا, 2-3 گھنٹے میں فارغ ہو گئے, احرام اتار دیا, پھر اپنے معمول کے کپڑے پہن لیے. اب جب تک حج کی تاریخ نہیں آتی نفل عمرہ کرتے رہیں, نفل طواف کرتے رہیں, جو کرنا وہ کرتے رہیں, کوئی پرابلم کی بات نہیں. تو اس لیے حج تمتع آسان ہوتا ہے. اب ہم حج تمتع کر رہے ہیں, تو اب ہم چونکہ امیگریشن سے پار ہو گئے, تب ہمیں مکہ جانا ہے, مکہ شریف. تو ہم لوگ ایئرپورٹ پر احرام کی چادریں باندھ لیں گے, کیونکہ ہم جو ہے غسل کر چکے تھے, غسل ادا کر چکے تھے احرام کی نیت سے. وہاں جا کر ہم صرف وضو کر لیں, اور وضو کرنے کے بعد کپڑے اتار کر جو احرام کی چادریں اس کو باندھ لیں, تو یہ بھی جائز ہے. اب عام طور پر جو ایئرپورٹ ہوتا ہے اس میں جو لوگ پہلی مرتبہ جاتے ہیں, خاص طور پہ بوڑھے لوگ, تو ایئرپورٹ کے اندر جو انڈیا میں ایئرپورٹ ہے انٹرنیشنل پر, تو اکثر وہاں پر انگلش ٹوائلٹ بنی ہوئی ہے. تو عام طور پہ ہمیں عادت نہیں ہوتی اس میں بیٹھنے کی, تو بیٹھنے میں دشواری ہوتی ہے, تو آدمی پریشان ہوتا ہے. پریشان نہیں ہو, انڈیا کے ممبئی کے ایئرپورٹ پر جتنی ٹوائلٹس ہیں تو اس میں آخری کی 2 جو ہوتی ہے تو وہ انڈین ہوتی ہے. تو اگر آپ اخیر کی طرف جائیں گے یا وہاں پر آدمی کھڑا ہوتا ہے, اس سے پوچھے, وہ ہندی بولتا ہے, اردو بولتا ہے, کہ انڈین کدھر ہے, تو وہ آپ کو بتائے گا, رہنمائی کرے گا. تو آپ وہاں جا کر استنجا وغیرہ سے فارغ ہو جائیں, اور پھر اس کے بعد وضو کریں. وضو کرنے کے لیے جب آپ نل پر آئیں گے, پہلی مرتبہ جانے والوں کے لیے جو کبھی ایئرپورٹ پہ گئے نہیں ہیں, تو وہاں پر جو ہے نا حساس نل ہوتے ہیں, یعنی آپ کو کوئی ٹوٹی وغیرہ اس میں نہیں ہوتی, آپ ہاتھ نیچے کریں گے تو پانی آنے لگے گا. عام طور پہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ اب لوگوں کو تجربہ نہیں ہوتا تو وہ اس کی ٹوٹی ڈھونڈنے لگتے ہیں, ادھر سے دبا رہے ہیں, ادھر سے دبا رہے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. لیکن وہاں آپ ہاتھ ایسے نیچے کریں گے تو آپ کے اس اشارے سے پانی آ جائے گا, آپ اس پہ وضو وغیرہ کر لیں. وضو کرنے کے بعد پھر آپ اپنے کپڑے اتار کر کے, وہاں عام طور پہ پیئر روم لکھا ہوتا ہے, پریئر روم, اور وہاں عبادت خانے بنے ہوتے ہیں اندر ایئرپورٹ پر, تو آپ اچھا وہاں پر بیٹھ کر کے وضو کرنے والا بھی انتظام ہوتا ہے اس کے اندر, عبادت خانے کے اندر, تو آپ وہاں بیٹھ کر کے بھی اطمینان سے وضو کر سکتے ہیں. اب آپ کو کپڑے اتار کر کے احرام